खुदाम यसु मसीह जो कि तौरेत और नबियों को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आए हैं, उन्हीं के नाम में आपकी सलामती हो। बाइबल मुकद्दस में यसु मसीह के हवाले से कई एक बड़े ही यूनिक किस्म के वाक़यात पाए जाते हैं और उन्हीं में से एक यसु मसीह की सूरत का बदलना है। तो अगर तो आप इन वीडियोस को बाकायदगी से देखते हैं तो अब ये बात आपको अज़बर हो गई होगी, आपको ज़ुबानी याद हो गई होगी कि किसी भी हवाले को, किसी भी आयत को समझने के लिए उसका सियाक़ व सबाक़ ज़रूरी होता है। तो हम भी इस वाक्य को, इसका जो कॉन्टेक्स्ट है उसी में समझने की कोशिश करेंगे। पहले तो जो मत्ती का इंजीली बयान है उसके कॉन्टेक्स्ट में समझेंगे और उसके बाद इसका जो इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट है उसकी रोशनी में समझेंगे। तो मैं ईमान रखता हूं कि आपने मत्ती की इंजील के बारे में सुन रखा होगा कि इसमें यसु मसीह को मौदा मसीह के तौर पर पेश किया गया है और साथ में ये दिखाया गया है कि किस तरह से यसु मसीह अहद अतीक की तकमील है, यानी कि मौदा मसीह तो है लेकिन अतीक किस तरह से ये बात साबित करता है और ये बातें यसु मसीह में किस तरह से पूरी होती हैं। और इसी इंजील में वो मशहूर हवाला है कि जब यसु मसीह ने कहा कि मैं तौरेत और नबियों के किताबों को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूं, तो जब यसु मसीह कहते हैं कि मैं अहद अतीक की तकमील हूं, मैं तौरेत की और इसी तरह अंबिया की किताबों की तकमील हूं, तो आम तौर पर हम सिर्फ चंद पेशगोइयों की बात करते हैं। लेकिन मैं पहले भी कई दफ़ा ये बात बता चुका कि जो तकमील का आइडिया है, मसीह में सब कुछ पूरा होने का आइडिया है, ये उससे बहुत गहरा है। इसको समझने का सबसे आसान तरीका यह है कि जैसे कोई एक ग्लास हो और उसमें कुछ पानी मौजूद हो और वो ऊपर से अभी खाली हो, तो आपने और पानी जब तक नहीं डालेंगे वो पूरा भरेगा नहीं। तो इसी सेंस में आप यसु मसीह में तकमील को समझ सकते हैं जब यसु कहते हैं मैं सब कुछ पूरा करने आया हूं, कि खुदा के सारे मंसूबे जो अहद अतीक में शुरू हुए वो आकर मसीह में तकमील पाते हैं और जो कुछ भी अहद अतीक में है वो अपने आप में अधूरा रहा जब तक कि यसु मसीह नहीं आए। मुख्तलिफ चीज़ों ने यसु की राह तैयार की, यसु के बारे में खबर दी, उनकी वजह से हमें यसु को और उनकी खिदमत को समझने में मदद मिली, लेकिन अल्टीमेटली ये सब कुछ मसीह के बारे में है और उसमें तकमील पाता है। तो आइडिया ये है कि दिखाया इसमें ये गया है कि यसु मसीह सब कुछ की तकमील है और यही सिलसिला हम यहाँ पर भी जारी देखते हैं। यानी कि जब यसु की सूरत तब्दील होने वाला वाक़या हम पढ़ते हैं तो उसमें हमें दो बड़े ही अहम किरदार बताए गए हैं और वो हैं मूसा और एलिया। अब इन दोनों की अहमियत यह है कि मूसा जो है वो तौरेत की अलामत है, उसके वसीले से तौरेत दी गई, पहली 5 किताबों के बारे में हम जानते हैं, शरीयत उसके वसीले से दी गई। जबकि आप एलिया के बारे में जानते हैं कि ये एक ऐसा नबी है कि जिसकी खिदमत बहुत ही मुअस्सर रही और शायद इसी वजह से दिखाया गया है कि जो एलिया है वो इन तमाम अंबिया का एक नुमाइंदा होकर आता है। सो एक तरफ मूसा है जो कि तौरेत का नुमाइंदा है और दूसरी तरफ एलिया है जो कि अंबिया का नुमाइंदा है। तो पहले अगर हम मूसा की बात करें तो यसु मसीह और मूसा में एक मुमासलत ये दिखाई गई है कि जब मूसा पहाड़ पर गया और वहां से वापस आता था खुदा से बातचीत करके, तो उसका चेहरा चमकता था खुदा के जलाल के सबब से। और यहाँ पर हमें बताया गया कि यसु का सिर्फ चेहरा ही नहीं चमकता है बल्कि वो पूरे का पूरा ही हम देखते हैं कि नूरानी हो जाता है। और उसमें दिखाना ये मकसूद है कि मूसा के पास जो जलाल था, वो खुदा का जलाल उसके चेहरे पर नजर आता था, वो खुदा की तरफ से दिया गया। उसके बरक्स यसु मसीह वो है कि जिनका अपना जलाल है। इसी तरह से मूसा की मार्फत शरीयत दी गई और मूसा और यसु मसीह में फ़र्क ये है कि यसु मसीह इस शरीयत का पैगाम है, यसु मसीह इसका अंजाम है। यानी कि जिस तरफ ये शरीयत इशारा करती थी आखिर वो मसीह यसु में तकमील पाता है, जो आगे जाके मजीद हम बात करेंगे। इसी तरह से अगर हम एलिया और यसु मसीह का मुआवजना करें तो एलिया वो शख्स है जिसकी खिदमत बहुत मौसर थी और ऐसे दौर में कि जब पूरा इसराइल बुत प्रस्ती का शिकार हो चुका था, यहोवा खुदा से हटकर उन्होंने अपनी नजरें बाल पर लगा ली थी, उसी से उम्मीदें लगाए थे, उसकी प्रस्तिश कर रहे थे और वो समझते थे कि जो बाल है वो हमारे लिए कुछ कर सकता है। ऐसे वक्त के दौरान एलिया आता है और हमें मालूम है कि उसकी खिदमत की सबब से जब वो आसमान से आग नाजिल करता है, बारिश होती है, तो लोग मुंह के बल गिर कर
کہتے ہیں کہ یہوہ ہی خدا ہے، تو اس طرح سے وہ ایک بڑی مؤثر خدمت کرتا ہے۔ لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اگرچہ وقتی طور پر اس کی خدمت بڑی مؤثر رہی، لیکن اس کے بعد بنی اسرائیل پھر سے اپنی روش قائم رکھے رہے۔ لیکن اس کے برعکس یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں کہ جب وہ آئے تو انہوں نے لوگوں کی نظریں اپنے اوپر سے باقی چیزوں سے ہٹا کر خدا پر لگائی، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ تم اپنے زور سے تم راست باز نہیں ٹھہر سکتے ہو، تمہیں خدا کی راست بازی کی ضرورت ہے جو کہ میں خود ہوں، اور مجھ میں ہو کر تم راست باز ٹھہر سکتے ہو۔ اور نہ صرف یسوع مسیح نے قانونی طور پر ہی لوگوں کو راست باز ٹھہرایا، بلکہ ہم دیکھتے ہیں انہوں نے پاک روح بھی ان کے وسیلے سے ملا تاکہ ہم پھر اس طرح کی زندگی بسر کر سکیں جیسی خدا چاہتا ہے۔ تو یوں اگرچہ کہ انبیاء میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایلیا کی خدمت بہت ہی مؤثر رہی، لیکن پھر یسوع مسیح آتے ہیں جو کہ اس کی تکمیل ہے، کہ جن کی خدمت ان سے کہیں بڑھ کر ہے۔ اور پھر سے چونکہ جو انبیاء کے صحائف ہیں تو جس طرح سے موسیٰ توریت کا نمائندہ ہے، اسی طرح انبیاء کے صحائف کا جو نمائندہ ہے وہ ایلیا ہو کر آیا ہے۔ تو اب یہاں پر بتایا یہ گیا ہے کہ موسیٰ کی طرح ایلیا بھی پیغام ہی لے کر آیا، لیکن یسوع مسیح خود توریت اور انبیاء کا پیغام ہے۔ اور پھر اس بات کا ثبوت ہمیں فوراً ہی مل جاتا ہے جو کچھ ابھی تک ہم نے کہا ہے، کہ اس کے بعد آسمان سے یہ آواز آتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو۔ تو پوائنٹ یہاں پر کیا خدا تعالیٰ اٹھا رہے ہیں؟ وہ یہ ہے کہ تو جو موسیٰ ہے اور جو ایلیا ہے، جو توریت ہے اور جو انبیاء ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، انبیاء کے صحائف بڑے اہم ہیں، لیکن ان میں اور جو یسوع مسیح ہے بہت فرق ہے۔ موسیٰ اور ایلیا کی حیثیت جو ہے وہ ایک خادم کی سی ہے، اس کے برعکس یسوع مسیح جو ہے وہ پیارا بیٹا ہے۔ جو موسیٰ اور ایلیا ہیں وہ توریت اور انبیاء کے صحائف کے نمائندے ہیں، وہ پیغام لے کر آئے جو کہ توریت اور انبیاء کی کتابوں میں محفوظ ہے، لیکن یہ پیغام یسوع مسیح کے بارے میں ہے۔ تو اس لیے تم نے اپنی نگاہیں موسیٰ اور ایلیا پر نہیں لگانی ہے، بلکہ تمہاری نگاہیں جو ہیں وہ اب بیٹے پر لگنی چاہیے، جس کے بارے میں یہ سب کچھ ہے اور جو اس سب کچھ کا پیغام ہے، اور جس کی حیثیت موسیٰ سے اور ایلیا اور ظاہر اس کے بعد جو باقی سارے آتے ہیں ان سے بہت بالا تر ہے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ خدا کو یہ سب کچھ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ تو اس کے لیے ہمیں امیجیٹ کانٹیکسٹ، یعنی کہ اس سے پہلے جو کچھ لکھا گیا ہے وہ مدد دیتا ہے۔ یعنی کہ جب 16واں باب آپ پڑھتے ہیں متی کا، تو وہاں پر یسوع مسیح اپنے رسولوں سے پوچھتے ہیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں، اور وہ بتاتے ہیں جی وہ فلاں فلاں کہتے ہیں۔ تو یسوع مسیح کہتے ہیں تم مجھے کیا کہتے ہو؟ تو پطرس ان کی نمائندگی کرتے ہو، وہ کہتا ہے تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے، اور یسوع مسیح اس کی تعریف کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ بتاتے ہیں کہ ضرور ہے کہ میں جاؤں یروشلم کو جاؤں، وہاں پر پکڑوایا جاؤں، صلیب دیا جاؤں، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں۔ تو یہ سن کر جو سارے رسول ہیں وہ حیران رہ جاتے ہیں، لیکن پطرس جو ہے وہ یسوع مسیح کو سائڈ پہ لے جاتا ہے اور اسے ملامت کرتا ہے، ایک طرح سے اسے ڈانٹتا ہے کہ یہ کیسی تو باتیں کر رہا ہے کہ مسیح کس طرح سے مر سکتا ہے۔ اور یسوع مسیح ظاہر کہتے ہیں یہ شیطان دور ہو، کیونکہ تو خدا کی نہیں بلکہ انسان کی باتوں کا خیال کرتا ہے۔ تو اس سے یسوع مسیح کی مراد تھی کہ خدا کے پلان جو ہیں وہ بائبل مقدس میں میرے بارے میں واضح ہیں، لیکن جو بات تم کر رہے ہو یہ خدا کا پلان ہے، یہ تم نے صرف جو مختلف ربی ہیں ان سے یہ باتیں سن کے خیال کر لیا کہ مسیح کا جو تصور ہے بڑا مختلف تم لوگوں نے سنا ہے۔ تو اس لیے جو میں تمہیں بتا رہا ہوں دراصل اس طرح سے مسیح کے لیے دکھ اٹھانا ضرور ہے۔ یہی تعلیم توریت کی ہے، یہی تعلیم جو ہے وہ انبیاء کے صحائف کی ہے۔ تو اس موقع پر جب یسوع مسیح کی صورت بدل جاتی ہے تو وہ یسوع کو جلالی حالت میں دیکھتے ہیں جیسا کہ وہ اصل میں ہے۔ تو اس سارے حوالے کا تعلق پچھلے والے حوالے کے ساتھ بھی ہے۔ تو اس طرح سے میرے عزیزوں ایک دفعہ پھر سے میں اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح باقی نبیوں میں سے ایک نبی نہیں ہے، بلکہ وہ ان سب کی تکمیل ہے۔ ان سبھی نے یسوع مسیح کے لیے راہ تیار کی، اور یسوع مسیح آ کر پھر وہ سب کچھ کرتے ہیں جس کے لیے بنی اسرائیل کو بلایا گیا، ان انبیاء کو بلایا گیا۔ اور اسی طرح سے یسوع مسیح ایک اور پیغام لے کر نہیں آئے ہیں جیسے باقی انبیاء لے کر آئے تھے، بلکہ یسوع مسیح ہی ان انبیاء کا پیغام ہے۔ جو کچھ وہ کہتے رہے دراصل اس کا مرکزی نقطہ یسوع مسیح تھا، اور رسولوں کو یہ بات سمجھنے میں وقت لگا، لیکن الٹیمیٹلی
अल्टीमेटली हम देखते हैं कि वो किसी हद तक इस बात को समझ आते हैं कि यीशु मसीह एक इंसान के तौर पर नहीं कह रहे हैं, बल्कि ज़ाते इलाही के तौर पर भी और खुदा का बेटा होने के नाते भी, ना कि खुदा का एक और खादम होने के नाते। तो मेरी दुआ है खुदा हमें यीशु मसीह को और उसकी सारी खिदमत को बेहतर तौर पर समझने का फजल अता करे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।